अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग सूरह बकरा की तफसीर कर रहे हैं और इसका मकसद सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला हमें तौफीक दें और हम अपने आप को कुरान से जोड़ सकें। हमारी ज़िंदगी का बेहतरीन तरीका जो है वो सिर्फ कुरान में दर्ज है कि हमें किस तरह से अपनी ज़िंदगियाँ गुजारनी चाहिए। एक एक लफ्ज़ हमारे लिए हिदायत का पूरा सरचश्मा है। अगर हम उस पर अमल करेंगे तो यकीनन हमारी ज़िंदगियाँ बहुत बेहतर होंगी। ये सिर्फ़ और सिर्फ हमारे यकीन की कमज़ोरी है, हमारी ईमान की कमज़ोरी है। हम जो गैर मुस्लिम हैं उनकी किताबों को तो हम बहुत वैल्यू देते हैं, बहुत वेटेज देते हैं कि इस साइंटिस्ट ने ये डिस्कवर किया और फ़लाँ ने ये डिस्कवर किया और ये न्यू स्टडीज़ जो हैं वो सामने आई हैं। हम ये भूल जाते हैं और मुझे नहीं पता क्यों भूलते हैं कि कुरान में तो एक एक चीज़, हमारे एक एक मसले का हल दर्ज है। हम उस इतनी बड़ी किताब को, इतने बड़े मौजज़े को हम भूल कर इस दुनिया के इन छोटी छोटी चीज़ों में हम गुम हो गए हैं और उनको अहमियत देते हैं। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको कुरान से जोड़े रखें। तो अगली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं सूरह बकरा में, बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वइज़ अंजयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाबि युज़ब्बिहूना अब्नाकुम व यस्तहयूना निसाकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और वो वक्त याद करो जब हमने तुमको फ़िरऔन के लोगों से निजात दी, जो तुम्हें बड़ा अजाब देते थे, तुम्हारे बेटों को ज़िबाह कर डालते थे और तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रखते थे, और इस सारी सूरत हाल में तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारा बड़ा इम्तिहान है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पे याद करवा रहे हैं वो वक्त जब फ़िरौन से निजात दी थी अल्लाह ने यहूदियों को। फ़िरौन जो था वो मिस्र का बादशाह था और उसने यहूदियों को, बनी इसराइल को अपना ग़ुलाम बनाया हुआ था। वो इनसे बहुत ज़्यादा मुशक्क़त के काम लेता था। तो किसी नजूमी ने फ़िरौन से कहा कि एक लड़का बनी इसराइल में पैदा होगा जो तुम्हारे तख्त को ख़त्म कर देगा, तुम्हारी बादशाह को ख़त्म कर देगा। ये सुनकर फ़िरौन ने ये फ़ैसला किया कि वो बनी इसराइल में पैदा होने वाले हर बच्चे को, मेल चाइल्ड को, उसको कत्ल कर देगा और लड़कियों को वो ज़िंदा रखेगा ताकि उनसे खिदमत के काम लिए जा सके। तो उन्हीं जिस ज़माने में वो ये कत्ल कर रहा था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसी ज़माने में पैदा हुए, लेकिन अल्लाह ने उनको महफूज रखा। इसकी तमाम तफसील सूरह ताहा में दी हुई है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि उस वक्त को याद करो, यहूदियों से कह रहे हैं उस वक्त को याद करो जब अल्लाह ने उनको, यहूदियों को, बनी इसराइल को फ़िरौन से निजात दी। और इतना बड़ा ये अल्लाह का उन पे करम था कि वो एक ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन अल्लाह ने उनको निजात दी और एक आज़ाद ज़िंदगी अता की। और वो शदीद अज़ाब में मुब्तला थे उस वक्त, और वो अपने बेटों को अपने सामने कत्ल होता देखते थे, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाते थे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि सारी सूरत हाल में तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारा बड़ा इम्तिहान था। देखिए, हम पे जो मुसीबतें आती हैं ना, वो हमारा इम्तिहान होता है। एक इम्तिहान कभी भी आसान नहीं होता। हम इस दुनिया के इम्तिहान भी देख लें, हम क्यों अपने हर इम्तिहान से पहले डरते हैं कि पता नहीं क्या आएगा, कितना आएगा, मैं कितना पढ़ूं। हमें ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि हम लोग अपने आप पे तारी होने वाली चीज़ों को बहुत ज़्यादा ले लेते हैं। यहाँ पर भी अल्लाह ताला उनसे कह रहे हैं कि ये तुम्हारे लिए बड़ा इम्तिहान था। बेशक इम्तिहान था, और हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं इस इम्तिहान में पता नहीं क्या करूँगी। हमें अल्लाह की मदद चाहिए होती है, हम अल्लाह से मदद मांगते हैं और हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मोहताज हैं। हर सूरत, हर वक्त हम अल्लाह के मोहताज हैं कि हम किस तरीके से ये अपने काम अंजाम दें और हम सुरखरू हों अल्लाह के सामने। यहाँ पे भी ये जो फ़िरऔन ने कत्ल गारत का बाज़ार गर्म कर रखा था, छोटे बच्चों को कत्ल कराता था, ये असल में एक इम्तिहान था उन लोगों के लिए कि वो साबित कदम रहते हैं। और वो फिर उसके बाद जब अल्लाह ने फ़िरौन को शिकस्त दी और वो आज़ाद हो गए, बनी इसराइल आज़ाद हो गए, तो अब अल्लाह ताला उनको याद दिला रहे हैं कि वो याद करो वो वक्त जब फ़िरौन तुम पे मुसल्लत था और अब तुम आज़ाद हो गए हो, तो अब तुम क्या कर रहे हो? अब अपने रब का शुक्र अदा करके उसकी अताअत क्यों नहीं कर रहे हो? हम लोग भी जब अपनी मुसीबतें जो हम पे अल्लाह की तरफ से अगर आती हैं, जो कि असल में अगर हम उसको देखें तो हमारे लिए ही बेहतर होता है और हमारे फ़ायदे की चीज़ होती है, हमारी उसमें ट्रेनिंग होती है, हमारा उसमें इम्तिहान होता है। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको उस ट्रेनिंग से या उस इम्तिहान से बग़ैर खूबी गुजार देते हैं,
تو اب ہم کیا ہوتے ہیں؟ ہم خود فرعون بن جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ میں بہت زیادہ مجھ میں کوالٹیز ہیں، کیپیبلٹیز ہیں، بہت زیادہ مجھ میں ٹیلنٹ ہے، بہت سکلز ہیں، میں سب کچھ کر سکتی ہوں. میں اپنا وہ زمانہ بھول جاتی ہوں جب مجھ پہ اصل میں یہ سارا کچھ چل رہا تھا، جب میں اتنی کمزور تھی کہ میں ایک چھوٹا سا امتحان نہیں پاس کر سکتی تھی اللہ نے جو مجھ پہ مجھے دیا تھا. ہمارا کام کیا ہے؟ ہر حال میں اللہ رب العزت کی اطاعت کرنا، ہر حال میں اپنے آپ کو قرآن سے جوڑے رکھنا، ہر حال میں اللہ نے جو ہم سے ایکسپیکٹ کیا ہے اس پہ پورا اترنا. یہ ہمارا کام ہے. ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العزت کل جب ہم اللہ کے سامنے حاضر ہوں تو وہ ہم کو یاد دلائیں کہ کیا ہو گیا، میں نے اتنی نعمتیں دی تھیں، اتنا کچھ دیا تھا جو میں ڈیزرو ہی نہیں کرتی تھی، لیکن اس کے باوجود میں جو ہوں وہ اللہ کی نافرمان ہوئی. اگلی آیت میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. اور یاد کرو جب ہم نے تمہاری خاطر سمندر کو پھاڑ ڈالا تھا، چنانچہ تم سب کو بچا لیا تھا اور فرعون کے لوگوں کو سمندر میں غرق کر ڈالا تھا اور تم یہ سارا نظارہ دیکھ رہے تھے. تو اس کا پورا واقعہ بھی قرآن میں آتا ہے، اور اللہ رب العزت یہاں پہ بنی اسرائیل کو وہ نعمت یاد دلا رہے ہیں کہ جب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ فرعون کی آرمی سے بچتے ہوئے سمندر تک پہنچ گئے، اور وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ ایک طرف سمندر ہے اور دوسری طرف سے فرعون کی پوری آرمی آ رہی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس دریا پہ اپنا عصا، اپنی لاٹھی ماری تو اس میں سے 12 راستے نکل آئے. اور وہ 12 قبیلے تھے اور وہ ان راستوں پہ سے چل کے پار ہو گئے، اور جب فرعون نے چاہا کہ انہی راستوں پہ وہ چلے تو پھر کیا ہوا کہ وہ اس میں غرق ہو گیا، وہ راستے بند ہو گئے اور وہ اس میں غرق ہو گیا. اور یہ سارا کا سارا منظر بنی اسرائیل خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، وہ لوگ دیکھ رہے تھے. کتنی بڑی یہ اللہ کی رحمت ہے، کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو یہ دکھا دیا کہ کس طرح سے اللہ نے فرعون کو غرق کر دیا، اس کو موت عطا کر دی، اور وہ بنی اسرائیل جو ہیں وہ بچ گئے. تو اتنی نعمتوں کے باوجود جب بنی اسرائیل نے اللہ کی نافرمانی کی اور اللہ کی کتاب کے مطابق زندگیاں نہیں گزاری بلکہ اس میں تبدیلیاں کر دیں، تو اس پہ اللہ رب العزت کو بہت زیادہ اللہ کا غضب نازل ہوا اور پھر ان پہ عذاب آنے شروع ہوئے. لیکن اللہ نے ان کو بہت نوازا تھا، بہت زیادہ ان پہ رحم و کرم کیا تھا. جب ہم یہ پورا انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ ان پہ کتنا اللہ نے رحم کیا تھا. ہمارے لیے اس میں ٹیک ہوم پوائنٹ یہ ہے کہ جب ہم اپنی نعمتوں کو یاد رکھیں اور ہم ناشکرے نہیں بنیں. ہم پہ کتنی نعمتیں ہیں کہ میں اگر چاہوں بھی تو اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتی. اللہ رب العزت خود قرآن میں فرماتے ہیں ایک اور جگہ پہ، اگر تم چاہو بھی تو تم اپنی نعمتوں کو گن نہیں سکتے. بے شک یہی بات ہے، لیکن ہم اتنے ناشکرے ہیں کہ ہم ذرا سی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ شکایتیں شروع کر دیتے ہیں اور ہم کہتے ہیں وائی می، وائی ناٹ می. کیا ایسا میں نے کیا کام کیا ہے جس کی وجہ سے مجھ پہ کوئی مشکل نہیں آ سکتی، یا خدا نخواستہ کیا میں بہت ایسی ہوں، آسمان ستھری نہیں ہوں، گناہوں سے پاک ہوں، فرشتہ صفت ہوں، کیا ہوں میں. ہمیں کبھی بھی، ہمیں کوئی اختیار ہی نہیں ہے، ہمیں کوئی حق ہی نہیں ہے کہ ہم ناشکری کریں اور اللہ کے سامنے شکایت کریں. میں اگر صرف اپنی ایک ذات میں دیکھ لوں تو مجھے اتنی نعمتیں ہیں میری ذات میں کہ میں وہ گن نہیں سکتی. میں اپنے ایک فنگر پرنٹس کا شکر ادا نہیں کر سکتی، پوری زندگی بھی میں شکر ادا کروں. میں اپنی ایک آنکھ جھپکنے کا شکر ادا نہیں کر سکتی اگر میں پوری زندگی بھی شکر ادا کروں. تو یہ ہم کیا کریں؟ اللہ رب العزت یہاں پہ بنی اسرائیل کو یاد دلا رہے ہیں کہ یاد کرو وہ وقت، یاد کرو وہ وقت جب فرعون سے نجات دی، تم لوگوں کو پار لگایا، غلامی کی آزادی سے نجات دلائی، تکالیف سے نجات دلائی. اور ہم اتنی آرام کی زندگی گزارتے ہیں، اتنے سکون کی زندگی، اپنے آرام دہ گھروں میں، آرام دہ گاڑیوں میں ہم سفر کرتے ہیں، اور ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے، ہم ناشکرے ہوتے ہیں، شکایتیں کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت ہم کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.